शेर अफजल मरवत को अब पता चला है कि बड़े छोटे से ज़हन की और ज़र्फ़ के मालिक हैं सोहेल अफरीदी। आज जुल्फ़िकार ने बड़ा प्रेशर डेवलप किया, सारी चीज़ें हुई, लेकिन आज भी कहा जाता है कि वो भुट्टो साहब का, मुर्तज़ा भुट्टो का गलत फैसला था। और जिन्होंने इमरान खान को नहीं छोड़ा, भुट्टो को नहीं छोड़ा, लियाकत अली खान को नहीं छोड़ा, बेनज़ीर को नहीं छोड़ा, हुसैन शहीद सरवर्दी को नहीं छोड़ा, शेख मुजीबुर रहमान को नहीं छोड़ा, कायद आज़म और फातिमा जिन्ना को नहीं छोड़ा, वो सोहेल अफरीदी साहब आपको छोड़ेंगे? अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी। आपसे मुखातिब हूँ साहिब, आप तमाम देखने सुनने और चाहने वालों को एक मरतबा फिर से रमज़ान की मुबारकबाद। अपने आस पड़ोस में जो ज़रूरतमंद गरीब गुरबा लोग हैं उनका भरपूर ख्याल रखिएगा। आज जिन पहलुओं के ऊपर बात करनी है उसमें इमरान खान की एक तरफ बहादुरी है और दूसरी जानिब जो बुज़दिल हैं वो डर कैसे गए हैं। मरियम साहिबा ने दबे लफ्ज़ों में इशारा दे दिया और कसम उठा ली कि हमने इमरान खान को कोई नुकसान नहीं पहुंचाया, ना मैंने, ना मेरे अब्बा ने, ना मेरे चचा वज़ीर आज़म ने। इमरान खान की ज़ाती फ़ोर्स बनाने का मामला, फील्ड मार्शल साहब को अपनी जो है वो पढ़ चुकी है, अपनी ज़िंदगी के लाले पड़े हैं। कल का दिन अहम भी है मगर क्यों है, इन तमाम पहलुओं के ऊपर साहिब हम बात करेंगे। तो इसका आगाज़ हम जो करते हैं वो यकीनन जो सोहेल अफरीदी साहब का बयान है धरना ख़त्म करने के बाद KPK हाउस के बाहर से, और मज़ीद आगे का लाएअमल देते हुए उन्होंने जो बातें की हैं, उन्होंने तकरीबन 50 साल पहले की जो याद थी उसको ताज़ा किया और मज़ीद यादें ताज़ा करने जा रहे हैं। अल्लाह ना करे कि सारी 1979 की जो यादें हैं वो ताज़ा हो जाएं। अगर वो ताज़ा हो गई तो फिर कोई दुनिया से जाएगा, कोई हवा में उड़ जाएगा, कोई फांसी लग जाएगा, कोई कराची में मारा जाएगा और पता नहीं क्या क्या होगा। अब सोहेल अफरीदी साहब ने बड़ा अच्छा इक़दाम उठाया, लेकिन इस इक़दाम को करना ज़्यादा है और बयान यानी कि अमली काम ज़्यादा करना है, बातें कम करनी है। मैं इस बात में नहीं पढ़ूंगा जो पार्लियामेंट के अंदर आपने धरना दिया था उसका क्या असर हुआ। जो KPK हाउस के बाहर धरना था वो तो पार्लियामेंट के धरने से भी फजूल था। खैर वो एक मामला भी सामने आ गया। शेर अफजल मरवत को अब पता चला है कि बड़े छोटे से ज़हन की और ज़र्फ़ के मालिक हैं सोहेल अफरीदी। सोहेल अफरीदी ने कोई बदअखलाक़ी नहीं की, कोई कुछ नहीं किया। शेर अफजल मरवत के साथ ना बैठ के वहाँ से उठ के साबित किया है कि सोहेल अफरीदी एक गैरतमंद है और वो किसी बेशरम और किसी ऐसे टाउट के साथ नहीं बैठेगा जिसके साथ वो बैठना पसंद नहीं करता। साहिबो देखिए, मैं आपसे या आपको मुझसे मिलने का दिल ना हो या आप मुझे देखना पसंद ना करें तो आप मुझे नहीं देखेंगे ना। अगर आप फिर भी देखेंगे तो ये मुनाफ़िक़त होगी। अगर आप मेरे साथ और मैं आपके साथ बैठना नहीं चाहता और फिर भी मैं बैठ जाऊँ और किसी मजबूरी के तहत बैठूँ, ये तो मुनाफ़िक़त होगी। गैरत तो ये है, सही बात तो ये है कि आप जिसको पसंद नहीं करते उसको मुंह के ऊपर कह दें। अगर मुंह पे नहीं कह सकते तो कम से कम एहसास दिलाइए कि हम आपको पसंद नहीं करते, आपके साथ नहीं बैठना चाहते। ये नहीं कि किसी इंसान को इंसान होने के नाते, अशरफुल मखलूक़ात होने के नाते पसंद नहीं करते। आपकी अदाओं को, आपके इरादों को, आपकी नीयतों को, आपके किरदार को हम पसंद नहीं करते, आप हमें बुरे लगते हैं। कम से कम इतना इजहार तो करना चाहिए। बहरहाल सोहेल अफरीदी साहब ने कहा जी कि हम एक फ़ोर्स बनाएंगे जो रमज़ान के बाद और ईद के बाद यकीनन फंक्शनल की जाएगी। सब ये बहुत बड़ा इक़दाम है और वो है बानी PTI रिहाई फ़ोर्स। ठीक हो गया, अच्छा इक़दाम है। अब मैं आपको 1979 के दौर में साहिबों में आपको वापस लेके जाता हूँ। भुट्टो साहब जेल में थे, वहाँ मुर्तज़ा भुट्टो उनके जो बेटे थे कराची में जिनको मर्डर किया गया, शहीद किया गया, उन्होंने आल जुल्फ़िकार बनाई थी और आल जुल्फ़िकार भी इसी तरह की फ़ोर्स थी जिसने जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को आज़ाद कराना था, जिसने ज़ियाउल हक से बदला लेना था, जिसने सारी चीज़ें करनी थी। उस दौर में भी कहा गया था कब्र एक है, बंदे दो हैं, फ़ैसला करें किसने जाना है। पहले भुट्टो साहब गए, फिर ज़ियाउल हक साहब भी कब्र में चले गए, तो फिर 2 कब्रें हो गई थी। वो शहद की मक्खियों का हमला करना, वो चाइना से आम मंगवाना, उसमें गैस डलवाना, वो किसी पायलट को थप्पड़ मारना, वो पायलट का लीबिया से वापस आना, फिर बदला लेना, फिर ये जेल ने ये लित्तर, ये छित्तर, ये सारी चीज़ें जो थी उसमें शामिल थी। बहरहाल मुख्तार करते हैं चीज़ को। तो आल जुल्फ़िकार की बुनियाद रखने वाले मुर्तज़ा भुट्टो को कराची में मरवा दिया गया था। आल जुल्फ़िकार ने बड़ा प्रेशर डेवलप किया, सारी चीज़ें हुई, लेकिन आज भी कहा जाता है कि वो भुट्टो साहब का या मुर्तज़ा भुट्टो का गलत फ़ैसला था। साहिबो वो इसलिए गलत फ़ैसला था, ये चीज़ें PTI को बागौर सुननी चाहिए, ख़ासकर सोहेल अफरीदी साहब को, कि उसके अंदर सज़ाए मौत के कैदी,
क्रिमिनल लोग, जेलों के अंदर जो जराइम पेशा लोग थे, और पार्टी के कारकुनों और भट्टो साहब से मोहब्बत करने वाले सब का एक मिक्सचर बना के जो है उन्होंने अल-जुल्फ़िकार बना दी थी। अब ये अल-जुल्फ़िकार बनाना तो ठीक थी, फोर्स बनाना तो अच्छा था, लेकिन उसमें किस माइंडसेट के लोगों को बनाया, और फिर जो जिस पाकिस्तान के अंदर फ़ौज से या जरदारी साहब से या किसी और से मुर्तज़ा भट्टो को खुद अल-जुल्फ़िकार नहीं बचा सकी थी, वो किसी भट्टो को कैसे बचा लेती फ़ौज से, इस्टेब्लिशमेंट से। और आज सोहेल अफरीदी जब रिहाई फोर्स बनाएंगे तो वो फोर्स सोहेल अफरीदी को कैसे बचा लेगी और वो इमरान खान को कैसे बचा लेगी। हाँ, मैं मानता हूँ कि उसके अंदर क्रिमिनल लोग, जेलों के कैदी उठा के आप नहीं लाएंगे, सजाए मौत के कैदी नहीं लाएंगे। जैसे कि जहाद कश्मीर के अंदर सजाए मौत के कैदी, जानी शराबी, सबको छोड़ दिया गया, जाओ जहाद करो। अगर आप ऐसे नहीं करेंगे तो क्या BLA वालों को आप इसमें शामिल करेंगे जो रिहाई फोर्स होगी? क्या TTP वाले आपके साथ शामिल होंगे? नहीं होंगे ना। तो फिर यही लोग हैं, इनसे आप फोर्स बनाएंगे जो कि प्योर फोर्स होगी, जो कि अच्छा, सच्चा और खरा काम करेगी। तो ये आपकी नीयत अच्छी है, ये काम आप कर सकते हैं। फिर मैं कहूँगा आपने डिस्क्लोज़ कर दिया, अब आपको पहले अपनी जान बचानी है माज़रत के साथ। और जिन्होंने इमरान खान को नहीं छोड़ा, भट्टो को नहीं छोड़ा, लियाकत अली खान को नहीं छोड़ा, बेनज़ीर को नहीं छोड़ा, हुसैन शहीद सरवर्दी को नहीं छोड़ा, शेख मुजीबुर रहमान को नहीं छोड़ा, कायद आज़म और फातिमा जिन्ना को नहीं छोड़ा, वो सोहेल अफरीदी साहब आपको छोड़ेंगे? नहीं छोड़ेंगे। इनका मंशूर है, इनका असूल है। इनकी असूल और मंशूर में कोई मज़हब, कोई शरीयत, कोई इंसानियत नहीं है। वो पता ही क्या है, ये 25 करोड़ है, इसमें से 1 लाख को मार दो, निज़ाम हमारे कंट्रोल में रहे, हमारे मफादात का तहफ़्फ़ुज़ होता रहे, बहुत अच्छा। इसी तरह से चीज़ें आगे बढ़नी चाहिए। तो ये नीयत अच्छी है, इरादे अच्छे हैं। आपने कहा कि हम जल्द इसको फंक्शनल करेंगे, अभी उसकी बुनियाद रखेंगे, कार्ड तकसीम किए जाएंगे। लोगों, ए पाकिस्तान के लोगों, अगर आप मुल्क के अंदर तब्दीली चाहते हो तो बिल्कुल रिहाई फोर्स का हिस्सा बनो, सोहेल अफरीदी का साथ दो, इमरान खान को बचाने के लिए साथ दो, बासूरत दिगर। देखें ना, लोहे को लोहा काटता है, लोहे को और बला तो नहीं काटती ना। तो जब लोहे को लोहा काटता है तो फिर क्या, 3 नाम मैं आपके सामने रखता हूँ, ये यकजा हो जाए, ये फोर्स की भी ज़रूरत नहीं है, सिर्फ 3 लोग। नंबर 1 इमरान खान का सिपाही सोहेल अफरीदी, तहरीक इंसाफ से। नंबर 2 मंजूर पश्तीन, कौम परस्त, नेशनलिस्ट। नंबर 3 महरंग बलोच, बलोचों की लीडर। अगर यही तीनों लोग नौजवान, एक खातून लड़की है, दूसरा मंजूर पश्तीन नौजवान है, तीसरा सोहेल अफरीदी है, ये पूरे पाकिस्तान के अंदर इनकलाब ला सकते हैं, पूरा मुल्क ठीक कर सकते हैं। बल्कि ये जो फौजी हैं ना, और ये जो बाकी लोग, यकीन करें, ये वो कंदहार से जाके पीछे देखें, उधर दिल्ली जाके इनको पीछे देखना पड़े, इन्हें कुछ नज़र ना आए ये सियासत में मुदाखलत क्या होती है, ये फॉर्म 45 को 47 में कैसे बदला जाता है, ये चीज़ें क्या होती हैं। ये 3 लोग इकट्ठे हो जाएं, क्या से क्या नहीं हो सकता। मैं आज सवाल पूछता हूँ पश्तूनों से, पख्तूनों से, बलोचों से, ये आप लोग इकट्ठे क्यों नहीं होते? वजह क्या है, कभी बताइएगा। क्या को आपका मज़हब अलग है, आपका मुल्क अलग है, आप किसी और फ़िरके से तलक रखते हैं? वैसे फ़िरकों की बात करें तो मुझे और आपको सिर्फ मुसलमान होना चाहिए मादरत के साथ, ये बाकी इजाफी नाम नहीं होने चाहिए। तो मसला क्या, आप लोग इकट्ठे क्यों नहीं होते? आप लोग इकट्ठे हो जाएं, 3 नाम बताएं, मंजूर पश्तीन, सोहेल अफरीदी, महरंग बलोच, कहानी ख़त्म, कुछ नहीं चाहिए। लेकिन ये जो फोर्स बनने जा रही है, मैं इससे अंदाज़ा लगा लूँगा, लोगों कमेंट में लिखिएगा आप में से कौन कौन जो है वो इस इमरान खान बानी PTI रिहाई फोर्स में शामिल होगा। इसकी टोपी कैसी होगी, इसकी शर्ट कैसी होगी, इसका कार्ड कैसे होगा, कौन हल्फ देगा, कौन डटा रहेगा, कौन खड़ा रहेगा, और फिर जो है वो रिहाई के लिए सारी चीज़ें करेगा। बहुत अच्छा इक़दाम है, लोहे को लोहा काटता है, यही नौजवान, यही लोग जो हैं वो फोर्स का हिस्सा बन के चीज़ें कर सकते हैं। तो देखते जाइए आगे चल के चीज़ें होती क्या हैं। जहाँ इमरान खान की बहादुरी थी, वहीं पे बुज़दिल डर चुके हैं। मरियम साहिबा कहती हैं कि मैं कसम उठा के कहती हूँ, खुदा की कसम कि मैं, मेरे अब्बा, मेरे चचा वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान में बतौर चीफ मिनिस्टर, साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म नवाज़ शरीफ, ये जो कुछ इमरान खान के साथ हो रहा है, हम नहीं कर रहे, हम बिल्कुल नहीं कर रहे। बल्कि उल्टा मियाँ साहब कहते हैं, भले नवाज़ शरीफ का AC उतरवाने की बात की थी इमरान खान ने, वहाँ अगर 1 AC अलाउ है तो 2 AC लगा दीजिए, इमरान खान को तकलीफ़ नहीं होनी चाहिए। मरियम साहिबा के ये अल्फाज हैं। बल्कि मैं कोशिश करूँगा, एडिटर को कहूँगा कि अगर मुनासिब है तो ये AC वाली बात और ये सारी चीज़ें जो हैं वो आप ज़रूर प्ले कीजिए, ताकि नाज़रीन जो हैं वो इसको यहाँ पे देख भी लें। आज तक हल्फ उठा के कह रही हूँ आपके सामने,
اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کے کہہ رہی ہوں, آج تک نہ میں نے کبھی سوچا, نہ نواز شریف نے کبھی سوچا, نہ شہباز شریف نے کبھی سوچا کہ اس کا اے سی اتروا دوں, اس کا کھانا بند کر دوں, اس کا ٹی وی بند کر دوں. کبھی یہ خیال بھی نہیں آیا. میں قسم اٹھا کے کہتی ہوں, اللہ کو حاضر ناظر جان کے کہتی ہوں, لائیو پاکستان کے ٹی وی چینلز کے اوپر یہ کہتی ہوں, میں بطور مریم نواز شریف, میرے چچا وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف اور میاں محمد نواز شریف عمران خان کے ساتھ یہ بدسلوکی نہیں کر رہے. وہ تقریب سے خطاب کر رہی تھی اور وہیں پہ عمران خان صاحب کے پرانے بیان چلا رہی تھی, دیکھو وہ کیسے کہتا تھا اے سی اتار دو, فلاں چیزیں اتار دو, میں ان کو لٹکاؤں گا, میں ان کو ایسے کروں گا, لیکن ہم ایسے نہیں کر رہے. انہوں نے کہا غور سے سنیں, انہوں نے دونوں مائک کو ٹھیک کیا اور پھر کہا یہ میری بات غور سے سنیں. مریم نواز شریف صاحبہ نے ایک بات کہہ دی اور میں نے روزہ رکھا ہے. میں آپ کو سچ بتاتا ہوں, ان کے دل میں کھوٹ اور چیزیں ہو سکتی ہیں, لیکن کوئی سیاستدان, ایک سیاستدان بھی, نواز شریف, زرداری صاحب, مریم, شہباز شریف, عمران خان, کبھی کسی سیاستدان کے ساتھ براہ راست وہ چیزیں اس حد تک نہیں کرنا چاہ رہے ہوتے. کرتے ضرور ہیں, لیکن 99.99% صاحبوں, ایک تو یہ استعمال ہوتے ہیں اور دوسرا اسٹیبلشمنٹ یہ سارا کچھ کرتی ہے. سیاستدان آج بھی فرشتہ صفت لوگ ہیں, یہ میری بات یہاں بٹھا لیجئے. میں روزہ رکھ کے اپنی نیت کو ٹھیک جان کے یہ آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں. تو واقعی مریم صاحبہ یہ چیزیں نہیں چاہتی ہوں گی, میں مان لیتا ہوں. یہ تو مجھے بھی اور آپ کو بھی پتہ ہے, عمران خان صاحب نے آنکھ ضائع کروا کے آپ کی آنکھوں کا آپریشن کر دیا ہے. یہ لوگ آپ کو ننگے اور گنجے نظر آتے ہیں اور یہی لوگ تو ظالم ہیں, ملٹری اسٹیبلشمنٹ. سیاستدان تو بیچارے مظلوم لوگ ہیں ان کے مقابلے میں. تو یہ درست بات ہے کہ یہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کرتی ہے. یہ سیاستدان پھر بھی اچھے لوگ ہیں, یہ ان کو لڑواتی ہے, تہمتیں لگاتی ہے, پیلی ٹیکسی, فلانا, یہ وہ, عدت میں نکاح والا کیس, یہ جتنے کیسز ہیں سب انہوں نے بنائے. اچھا, نواز شریف کے اوپر کس نے کیس بنائے تھے؟ ملٹری اسٹیبلشمنٹ. زرداری صاحب کے اوپر کس نے بنائے تھے؟ ملٹری اسٹیبلشمنٹ. عمران خان کے اوپر کس نے بنائے؟ فوج نے, ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے. تو پھر سیاستدانوں کو کیا دوش دینا؟ ہاں, اچھے برے لوگ ہیں جو ان کی مورے بنتے ہیں, بے شمار لوگ ہیں. کون مورا نہیں بنا مجھے بتائیے؟ سارے مورے بنتے رہے. آج دیکھیں نا, ایک مورا آصف علی زرداری صاحب کی اپنی صحت ٹھیک نہیں ہے, ٹانگیں قبر میں, دماغ کی 3 شریانیں سگڑ چکی ہیں, دماغ اندر سے چھوٹا ہو چکا ہے, اپنی صحت ٹھیک نہیں, اور عمران خان کی صحت کے اوپر تبصرہ کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ زرداری صاحب کو بھی صحت دے, لیکن اپنی صحت کا بھی خیال رکھیں اور پھر دوسروں کی صحت کے اوپر بات کیجیے گا. تو شرم اور حیا آنی چاہیے ہم لوگوں کو. تو فیلڈ مارشل صاحب کو اپنی کیسے پڑی ہے؟ یہ عمران خان بہادر نہ ہوتا تو یہ بزدل لوگ ڈرتے, یہ قسمیں اٹھاتے, یہ وضاحت دیتے. فیلڈ مارشل صاحب کو نیچے وہ سیفٹی, وہ جیکٹ بلٹ پروف پہننا پڑتی, تقریر کرتے ہوئے اپنے ملک میں شیشہ رکھنا پڑتا, 4 سیکیورٹی گارڈ رکھنے پڑتے. تو بھائی جان, یہ عمران خان دلیر تھا تو آپ بزدل ہیں اور ڈر گئے نا. کوئی قسمیں اٹھا رہا ہے, کوئی وضاحتیں دے رہا ہے, کوئی بیماری کا مذاق اڑا رہا ہے, کوئی فیلڈ مارشل صاحب جو ہیں وہ نیچے جیکٹ پہن کے جو ہے وہ گزارا کر رہے ہیں. تو اگر اتنا ہی ڈر تھا اور چیزیں تھیں اور خوف تھیں, جیکٹ سے تو موت کے فرشتے سے تو نہیں بچا جا سکتا. موت کے فرشتے کے سامنے تو کوئی بلا بھی ہو تو وہ تو روح نکال لیتا ہے. وہ تو عمران خان کی بھی نکالے گا, آپ کی بھی نکالے گا, کسی کی نہیں چھوڑے گا. سب لوگوں نے مرنا ہے, میں نے اور آپ نے, سارے لوگوں نے. یہ سیفٹی جیکٹ پہننے سے کہ آپ عمران خان سے, فرشتوں سے, جن کے اوپر آپ نے ظلم کیا ہے, ان سے بچ جائیں گے؟ نہیں بچیں گے. یہ مکافات عمل ہے اور یہ ساری چیزیں ہوں گی, یہ ہونا چاہیے. صاحبو, دیگر اہم خبریں ہیں, میں جلدی سے ان کے اوپر بات کر لوں. یہ جو فورس کے حوالے سے مجھے ضرور فیڈ بیک دیجیے کہ کیا حلف بھی دیں گے, فارم فل کریں گے, اور یہ جو فورس ہے اس کا آپ حصہ بنیں گے. کل کا دن اہم کیوں ہے؟ اہم ہے مگر کیوں؟ اہم خبر ہے کہ ایڈوکیٹ ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کی 24 جنوری فیصلے کے خلاف اپیل اسلام آباد ہائی کورٹ نے کل 19 فروری 1 ماہ بعد سماعت کے لیے مقرر کر دی. شکر ہے. جسٹس محمد آصف سماعت کریں گے. ایمان اور ہادی کی سزا معطل کر کے ضمانت پر رہائی کی درخواستیں بھی کل سماعت کے لیے مقرر کی جائیں گی. دیکھیں نا, یہ بھی تھوڑا سا انٹرنیشنل تنظیمیں تھیں, NGOs تھی, انہوں نے آواز اٹھائی, پاکستان کے اندر سے کچھ وکلا بولے, چیزیں ہوئی. ظاہر ہے ان کے ساتھ تو ایسی زیادتی تھی صاحبوں کہ یہ عمران خان کی صحت کو, چیزوں کو پیچھے دھکیلنے کے لیے, فیملی کو نہ ملوانے کے لیے, سراب برکت کو پکڑنا, یہی چیز تھی. ہادی علی چٹھا اور ایمان مزاری کو ایسے طریقے سے یہ سارا کچھ کرنا ڈائیورشن تھی. اس کے اندر اور کتنے کھلواڑ ہوئے, یہ سب ڈائیورٹ کرنا چاہ رہے تھے لوگوں کو کہ اس طرف چلے جائیں. باقی انہوں نے کل بھی چھوڑنا ہے, آج بھی چھوڑنا ہے. ہادی علی چٹھا اور ایمان مزاری صاحب کو وہ جیلوں کے اندر رکھ کے کتنے لوگوں کو جو ہے وہ ملکی معیشت چلا لیں گے. تحریک انصاف میں کیسی سازشیں ہیں, ہم آئندہ ان کو بھی بیان کیا کریں گے. یہ بھی بڑا ضروری ہے, یہ بھی ننگے کیے جائیں نا, پتہ چلے کیا چیزیں ہیں. عمران خان کی بہن نورین خان نے کہا ہے کہ ہمیں پیغام آیا کہ سہیل افریدی کو وزیر اعلیٰ سے ہٹا کر اس کو لگائیں. کون آپ کو ہٹا کر
کس کو وزیر اعلیٰ لگانا چاہتا ہے؟ جی پاکستان تحریک انصاف میں جو بھی اس کوشش میں ہے، میں ان کو پیغام دینا چاہتا ہوں، عزت ذلت اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اگر کسی دوسرے بندے کی ٹانگ کھینچ کر آپ اس منصب پر بھی آگے تو اللہ تعالیٰ نے عزت نہیں دینی ہوئی تو وہ نہیں دے گا۔ جو اس طرح کرنا چاہتے ہیں، میری ان سے درخواست ہے اپنے مقصد پر فوکس کریں، نصیب میں ہوا تو اللہ تعالیٰ دے گا۔ وزیر اعلیٰ سہیل افریدی، دیکھیں آپ بھی لوگ چاہتے ہیں اس کو ہٹا دو، فلاں کو بنا دو، ایسے کر دو، وہ چیزیں کر دو، تو یہ سازشیں جو ہیں نا، جب سے اقتدار ہے باپ بیٹے کو، بیٹا باپ کو نہیں چھوڑتا۔ یہ تو پٹھان ہے، پشتون ہے، کوئی پنجابی ہے، کوئی سندھی ہے، کوئی بلوچی ہے، کوئی کون ہے، یہ ایک دوسرے کو کیسے معاف کریں۔ یاد رکھیے گا سیاست اور اقتدار بہرحم کھیل ہے اور ایک نشہ ہے۔ کچھ لوگ اس کو واقعی عبادت کے طور کے اوپر کرتے ہیں، کچھ لوگ اس کو نشے کے طور کے اوپر کرتے ہیں، اپنی اپنی نیت، اپنی اپنی تربیت اور اپنے اپنے ارادے ہوا کرتے ہیں۔ جہاں پہ یہ فساد جاری ہوتا ہے پارٹیوں کے اندر، مجھے وزیر اعلیٰ بنا دو، فلاں چیز کرو، اس کا ذہن چھوٹا ہے، اس کا ظرف چھوٹا ہے، میں بڑا ہوں، وہاں رانا ثناء اللہ صاحب نے ایک اعتراف کیا ہے، بلکہ یہاں پہ اللہ تعالیٰ سے دے جو خواجہ سعد رفیقی ان کو دل کا دورہ پڑا ہے، اللہ تعالیٰ ان کو جلد صحت یاب کرے۔ رانا ثناء اللہ صاحب نے اعتراف یہ کیا ہے صاحب، اور بہت بڑا اعتراف کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں حکومت کی جانب سے بڑا اعتراف، عمران خان کسی صورت ڈیل کی تیاری نہیں اور نہ ہی اپنے موقف سے پیچھے ہٹنے کو تیار ہے۔ رانا صاحب کہتے ہیں نہ اس کی کوئی تیاری ہے کہ وہ ڈیل کرے گا اور نہ ہی وہ اپنے موقف سے پیچھے ہٹنے کو تیار ہے۔ اب جب رانا صاحب یہ کہہ رہے ہیں تو رانا ثناء اللہ نے اعتراف کیا ہے کہ نواز شریف نے 3 بار ڈیلز کی ہیں۔ دیکھیں جب ایک جملے کے ساتھ بی آ جائے نا کہ عمران خان بی نہ ڈیل کرنا چاہتا ہے نہ کچھ، تو بی سے مراد ہے کہ اس سے پہلے سارے ڈیل کرتے رہے۔ ظاہر ہے میاں صاحب نے ڈیل کی تھی تو پلیٹلیس کا بہانہ بنا کے گھر بٹھا کے رپورٹیں بنی تھی اور لنڈن گئے تھے۔ ڈیل ہی ہوئی تھی تو پاکستان واپس آئے تھے اور ایئرپورٹ کے اوپر فنگر پرنٹس ہوئے تھے ایک ملزم کے۔ ڈیل ہی تھی تو مشرف کے دور میں جو ہے وہ سعودی عربیہ چلے گئے تھے، وہ سارے حالات ہوئے تھے۔ وہ ڈیل کے لیے گڑگڑا رہا ہے، وہ پیر پکڑنے تک تیار ہے سے لے کر وہ ڈیل لینے کو تیار نہیں تک کا۔ یا الہی یہ کیا ماجرا ہے۔ ریاض الحق صاحب کہہ رہے ہیں پاؤں پکڑ رہا ہے، نشہ کرتا ہے، فلاں چیز کرتا ہے، یہ کر دے گا، عمران خان کو ایسے ہو جائے گا ویسے ہو جائے گا۔ آپ کہتے ہیں نہیں وہ تیار ہی نہیں ہے، وہ ڈیل ہی نہیں کرنا چاہتا۔ وہ ایسا کوئی نڈار آدمی ہے کہ وہ بالکل ڈٹا ہوا ہے اپنی بات سے، اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹ رہا۔ بعض لوگوں کی تربیت میں اور بعض لوگوں کے خاندانوں میں جہاں آپ پیدا ہوتے ہیں نا، بڑا فرق ہوتا ہے، تو لہٰذا اس فرق کو جان کے جئیں۔ یہ بڑی طویل چیز تھی، میں اس کے اوپر مزید بھی بات کروں گا کہ مریم صاحب نے یہ بات ایسے نہیں کہہ دی مائک ٹھیک کر کے نا، کہ میں اور میرے ابا، میرے چچا وزیر اعظم، سابق وزیر اعظم، اور میں بطور چیف منسٹر عمران خان صاحب سے بدسلوکی میں شامل نہیں ہے۔ جاؤ وہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ کر رہی ہے ان سے پوچھو، انہوں نے اپنے سر سے گناہ اتار دی ہے۔ دھرنا ختم کرنے کا اعلان تحریک تحفظ آئین پاکستان کا، پارلیمنٹ ہاؤس سے دھرنا ختم کرنے کا اعلان۔ اب کچھ بہتری ہے لیکن ابھی بھی باقی ہے۔ عمران خان نے ڈاکٹر فیصل سلطان کو ملنے کا پیغام بھیجا ہے، ماہ رمضان شروع ہو رہا ہے، دھرنا ختم کرنے کا اعلان کرتے ہیں علامہ ناصر عباس۔ یہ صرف میں آپ کو خبر دیتا ہوں، اس کے اوپر ابھی تبصرہ نہیں کریں گے۔ نوجوانوں، پاکستان کے نوجوانوں، ہے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کی عادت نوجوان ہاتھوں میں رہنے دو، نوجوان آگے بڑھو، جن کی محسوس کرنے والی ساری حصیں کام کرتی ہیں، جو اس ظلم ستم اور جبر کا مقابلہ کر سکتے ہیں، باصور دیگر نہ رہے گا بانس اور نہ بجے گی بانسری۔ تو ایک مرتبہ پھر آپ لوگوں کو رمضان مبارک۔ میں روزانہ ریمائنڈر دیا کروں گا کہ آپ لوگوں نے آس پڑوس میں ضرورت مندوں کا ضرور خیال رکھنا ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔